सरदार, हमने ऐसी चीज बनाई है जिससे इंसान दीवार के आर पार देख सकता है। अंग्रेज हैरत से, वो क्या चीज है? सरदार, मोहरी। अंग्रेज, लख दी लानत तेरी इजाद ते। एक लड़की मौलवी साहब के पास गई और पूछा, लड़की, अगर मैं किसी लड़के से मोहब्बत करूं तो क्या गुनाह होगा? मौलवी, अरे तौबा करो तौबा, सीधा दोज़ख में जाओगी। लड़की, और अगर मौलवी साहब मैं आपसे मोहब्बत करूं तो? मौलवी बोला, बहुत तेज हो, डायरेक्ट जन्नत में जाना चाहती हो। पठान दर्जी से, पेंट की सिलाई कितनी है? दर्जी, 600 रुपये। पठान, और निक्कर की? दर्जी, 300 रुपये। पठान, ठीक है, तुम निक्कर ही सी दो और पाँव तक लंबी रखना, मैंने नमाज भी पढ़नी होती है ना। एक चरसी कब्रिस्तान में बैठा चरस पी रहा था। पुलिस आ गई तो चरसी ने चरस छुपा दी। पुलिस, क्या कर रहे हो? चरसी, कुछ नहीं, अपने वालिद के लिए दुआ कर रहा हूँ। पुलिस, ये तो किसी छोटे बच्चे की कब्र है। चरसी बोला, जी मेरे वालिद साहब बचपन में ही फौत हो गए थे। ग्रामर की टीचर ने पठान शगीरत से पूछा, तुम नाच रहे हो? वो नाच रहे हैं, हम सब नाच रहे हैं, बताओ ये कौन सा ज़माना है? पठान बोला, मैडम जी ये बेगैरती का ज़माना है। लड़की अपनी दोस्त से, दुआ करो मैं फेल हो जाऊं। दोस्त हैरानगी से, वो क्यों? लड़की, अब्बू ने कहा है फर्स्ट आई तो लैपटॉप लेकर दूंगा, सेकंड आई तो मोबाइल लेकर दूंगा, और अगर फेल हो गई तो शादी करवा दूंगा। एक बट और जट की बीवियां गुम हो गईं। जट, तुम्हारी बीवी कैसी थी? बट, गोरी रंगत, गुलाबी होंठ, कतरीना जैसा कद, ऐश्वर्या राय जैसी आंखें, माधुरी जैसी चाल, शिल्पा जैसे बाल और सानिया मिर्जा जैसी फिटनेस। और आपकी? जट, मेरी नु गोली मार, चल पहले तेरी लबिए। एक पठान बस में बैठा तो साथ वाली सीट पर एक मोटा आदमी बैठ गया। मोटे आदमी को पद आ गया तो उसने पद की आवाज़ छुपाने के लिए आहिस्ता आहिस्ता करके पद मार दिया। अब पठान को पता चल गया तो पठान खड़ा हुआ और बोला, बेगैरत के बच्चे, तूने तो पद का टोटा टोटा कर दिया। बेटे ने बाप के दफ्तर में दाखिल होते हुए बोला, पापा क्या हाल हैं? मैं इधर से गुजर रहा था तो सोचा आपको सलाम करता चलूं। बाप, बेटा कोई फ़ायदा नहीं, थोड़ी देर पहले तुम्हारी अम्मी भी इधर से गुजर रही थी, उन्होंने भी सोचा कि सलाम करती चलूं और सारे पैसे वो ले गई है। टीचर, तुम्हारे अब्बू क्या करते हैं? पप्पू, पीएससी के मालिक हैं। टीचर, वाह जी, ये कौन सी नई कंपनी है? पप्पू, पीएससी का मतलब पोला समोसा कॉर्नर। टीचर, लख दी लानत तेरे ते। पप्पू के घर दो बच्चे जुड़वा पैदा हुए तो दादी बोली, लो दसो, पाकिस्तान के हालात देखकर अब बच्चे भी अकेले आने से डरते हैं। सरदार की शादी हो गई। उसने मुंह दिखाई में अपनी बीवी को गुलाब का फूल दिया। बीवी, मुझे ये नहीं चाहिए, कोई सोने की चीज दो। फिर क्या? सरदार ने नींद की गोलियां दे दी। एक पाकिस्तानी मलंग इंग्लैंड चला गया और इसका दोस्त इसको नाइट क्लब ले गया। नाइट क्लब में जाकर मलंग खूब नाचा और नाचते नाचते बोला, ओए कंजरो, मैनू ए ते दसो, ए केड़े बाबे दा उरस है? एक सरदार पीसीओ में गया, अपना मोबाइल निकाला, कॉल की और बाहर आ गया। दूसरा आदमी बोला, जब कॉल मोबाइल से ही करनी थी तो पीसीओ आने की क्या ज़रूरत थी? सरदार, और यार मेरे दोस्त ने कहा था पीसीओ से कॉल करना सस्ती पड़ेगी। बीवी ने शोहर के गाल पर थप्पड़ मारकर मच्छर मार दिया। शोहर गुस्से से, मुझे क्यों मारा? बीवी, मेरे होते हुए कोई और तुम्हारा खून पिए ये मुझे गवारा नहीं। रांझे ने बांसुरी बजाई, हीर दौड़ी चली आई, मजनू ने बीन बजाई, लैला भाग कर आई, और मैंने सिर्फ सीटी बजाई और वो अपने अब्बू को ले आई, और मैंने फिर ये बहाना लगाकर जान बचाई कि चाचा मैं ते कबूतर उड़ाया सी।
ڈاکٹر اچھی صحت کے لیے ضروری ہے کہ ورزش کیا کرو۔ سردار ہم کرکٹ، فٹ بال اور ٹینس روزانہ کھیلتا ہے۔ ڈاکٹر کتنے وقت کے لیے؟ سردار جب تک موبائل کی بیٹری ختم نہیں ہو جاتی۔ وہ مجھ سے پوچھ بیٹھے آخر سوتے کب ہو؟ میں نے کہہ دیا جدو گوانڈی وائی فائی بند کر لیندے نے۔ بیوی خوبصورت تھی اور شوہر کالا تھا۔ بیوی بولی ہم دونوں جنتی ہیں۔ شوہر وہ کیسے؟ بیوی تم مجھے دیکھ کر شکر ادا کرتے ہو اور میں تمہیں دیکھ کر توبہ کرتی ہوں۔ لڑکا جان تم اب بدل گئی ہو۔ لڑکی وہ کیسے؟ لڑکا اب میں تمہارا ہاتھ پکڑتا ہوں تو تم پہلے کی طرح شرماتی نہیں ہو۔ لڑکی کمینے پچھلی مرتبہ شرما کے آنکھیں بند کی تھی تو پرس سے 300 روپے لے کر بھاگ گیا تھا۔ گاہک دکاندار سے یاد رکھو آئندہ اگر میرا کتا بھی تمہاری دکان پر آئے تو تمہیں اس کی بھی عزت کرنی ہوگی، سمجھے؟ دکاندار بہت اچھے جناب، سمجھ گیا۔ آئندہ جب بھی آپ کا کتا میری دکان پر آئے گا تو میں یہی سمجھوں گا کہ آپ خود تشریف لائے ہیں۔ ایک درزی لوگوں کے کپڑے لے کر فرار ہو گیا۔ کسی کی قمیض غائب تھی اور کوئی اپنی شلوار ڈھونڈ رہا تھا۔ شیخ بیٹھا رو رہا تھا۔ لوگوں نے پوچھا شیخ صاحب آپ کیوں رو رہے ہو؟ شیخ بولا کمینہ میرا ناب ہی لے کر بھاگ گیا ہے۔ جمعے کی نماز پڑھنے مسجد گیا۔ تقریر کے دوران چندے کا ایک باکس نمازیوں کے آگے گھمایا جا رہا تھا۔ باکس میرے سامنے پہنچا تو جیب سے ایک پرانا سا 10 روپے کا نوٹ نکال کر چندہ باکس میں ڈال دیا۔ میرے پیچھے بیٹھے ایک صاحب نے میرے کندھے پر تھپکی دی اور 5000 کا نوٹ مجھے تھما دیا۔ میرے دل میں اس کے لیے عزت کے جذبات ابھرے اور میں نے وہ نوٹ چندہ باکس میں ڈال کر اس کی طرف عقیدت بری نگاہ سے دیکھتے ہوئے جزاک اللہ کہا۔ اس شخص نے میرے کان میں آہستہ سے کہا احتیاط کریں جناب، یہ نوٹ آپ کی جیب سے گر گیا تھا۔ ٹرین میں ایک لڑکے نے ٹکٹ چیکر سے کہا کہ نواب شاہ اسٹیشن پر مجھے اٹھا دینا، چاہے زبردستی کرنی پڑے، مجھے ہر حال میں نواب شاہ اسٹیشن پر اترنا ہے، میرا بہت ہی ضروری انٹرویو ہے۔ لڑکے کی آنکھ صبح 8 بجے کھلی، تب تک حیدرآباد آ چکا تھا۔ لڑکا غصے میں آ گیا اور ٹکٹ چیکر کو گالیاں دینے لگا۔ لوگ ٹکٹ چیکر کو خاموش کھڑا دیکھ کر پوچھنے لگے وہ تمہیں گالیاں دے رہا ہے اور تم چپ کھڑے ہو؟ وہ بولا میں تو یہ سوچ رہا ہوں جسے میں نے زبردستی نواب شاہ اسٹیشن پر اتارا تھا وہ مجھے کتنی گالیاں دے رہا ہوگا۔ ٹیچر تمہیں شرم نہیں آتی؟ 100 میں سے صرف 5 نمبر آئے ہیں اور تم پھر بھی ہنس رہے ہو؟ پپو میں تو اس لیے ہنس رہا ہوں کہ یہ 5 بھی کیسے آ گئے، حالانکہ میں نے پیپر میں عاشقی 2 کے گانے لکھے تھے۔